कोरोना वायरस की जो आलमी वबा है उसका फैलाव जारी है और ऐसे में ही रमज़ान शरीफ आया है। अब हुकूमत पाकिस्तान ने रमज़ान के आमद से कबल बहुत सारे ऐलानात किए थे कि किस तरीके से रमज़ान में मसाजिद, इबादतगाहें और जो दीगर मामलात हैं वो कंट्रोल के साथ लेकर जाएंगे आगे, ताकि वबा के बढ़ने का इम्कान कम से कम हो। इस हवाले से बार बार इमरान खान साहब का भी बयानात सामने आए हैं। इसमें फिर उसके अलावा डॉक्टर आरिफ अलवी सदर पाकिस्तान ने भी उलमाए कराम के साथ मुशावरत की और एक 20 नुकाती एक एजेंडा दिया, जिसके तहत ये बताया गया कि किस तरीके से मसाजिद में जो इंतज़ामात हैं वो किए जाएँ ताकि लोगों की इबादत भी हो मसाजिद में और कोरोना के फैलने का ख़दशा भी कम हो। इस्लामी नज़रियाती काउंसिल इस हवाले से क्या कर रही है और हुकूमत जो है वो अब कैसे उन SOPs को इम्प्लीमेंट कर रही है, कैसे ये मामलात आगे बढ़ेंगे रमज़ान मुबारक के हवाले से। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं चेयरमैन इस्लामी नज़रियाती काउंसिल जनाब किबला अयाज साहब। अस्सलाम वालेकुम किबला साहब। बड़ी मेहरबानी जी, रमज़ान मुबारक हो आपको। आपको मुबारक हो जी। और ये ज़रा एक मुश्किल रमज़ान है इस हवाले से और मुख्तलिफ भी क्योंकि बहुत सारे ऐसे मामलात हैं कि जो आप लोगों ने डील करने हैं और इससे पहले कभी ये नहीं डील किए गए। यकीनन मुख्तलिफ है और इसमें कुछ मुश्किलात भी हैं, चैलेंजेस हैं, लेकिन इम्कानात भी हैं, यानी नए मौके भी इस कोरोना बहरान की वजह से सामने आ रहे हैं। तो अब जो इस्लामी नज़रियाती काउंसिल ने जिस तरीके से इन तमाम मामलात को डील किया और फिर सदर मुमलिकत और उलमाए कराम के हवाले से फिर एक तमाम 20 नुकाती जो एजेंडा आया उस पर इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से अब तक क्या सूरत हाल है, किस तरीके से, क्योंकि जुमा भी था, लोगों ने कुछ चीज़ें इम्प्लीमेंट भी की, उस हवाले से बताएंगे कि क्या क्या मेजर्स हुकूमत की तरफ से लिए गए हैं और कैसे वो इंश्योर कर रहे हैं कि ये मामलात सही तरीके से सर अंजाम दिए जाए। बड़ी मेहरबानी जी, आपने बहुत अच्छा सवाल उठाया और ये जो पिछले हफ्ते की तफसीलात हैं इनका आपको इल्म भी होगा कि ईवान सदर में और वज़ीर आज़म हाउस में मुसलसल इजलास होते रहे और वज़ीर आज़म साहब ने भी उलमा के साथ मशवरा किया 20 अप्रैल को, और यही वो 20 नुकाती जो एलामिया था। फिर इसके बाद ईवान सदर में दोबारा इजलास हुआ और वो इजलास इस मकसद के लिए था कि इसको अब कैसे यकीनी बनाया जाए। चुनांचे कुछ उलमाए किराम के साथ, जय्यद उलमाए किराम के साथ राब्ते भी हुए, मुझे भी बुलाया गया और हमारे भी उलमाए किराम के साथ राब्ते हुए। तो कल खैबर पख्तूनख्वा से और आज मुल्क भर से जो इत्तलाआत हैं उनके मुताबिक ये सूरत हाल है कि जो बड़ी मसाजिद हैं और शहरों के अंदर जो मसाजिद हैं वहाँ पे तो हम कहते हैं कि बहुत ही इत्मीनान बख्श तरीके से अमल हो रहा है, यानी सफ़ों के अंदर 6 फुट का फासला, सैनिटाइज़र्स का इस्तेमाल, मास्क का इस्तेमाल, ये सब ऐसी बातें हैं कि आप कोरोना बहरान से बचाव के इम्कानात को आप बढ़ा सकते हैं और ख़तरात को कम से कम कर सकते हैं। लेकिन इस बात का एतराफ़ करना ज़रूरी है कि दूर दराज के जो इलाक़े हैं और कुछ जो देहाती माहौल के अंदर हमारी आबादियाँ हैं वहाँ पे शिकायत आ रही हैं। और यही चीज़ जो ईवान सदर में इजलास हुआ परसों, उसमें ये था, उसमें वज़ीर दाखिला भी तशरीफ़ लाए थे और सेक्रेटरी उमूर दाखिला भी थे। तो ये तय किया गया कि किस तरीके से अब हमने ग्रास रूट तक इसको ले जाना है, यानी दूर दराज के जो इलाके हैं, देहाती इलाके जो हैं, तो उसके लिए भी एक हिकमत अमली तय की गई थी और उस पर अमल हो रहा है। उम्मीद ये है कि ये जो हफ़्ता है इसमें कोशिश ये होगी कि और उलमाए किराम अपने तौर पे भी काम कर रहे हैं, उनके पैगामात भी आ रहे हैं। वज़ारत मज़हबी उमूर जो हैं उनके वज़ारत के जो बड़े फ़ाल वज़ीर हैं जनाब पीर नूरुल हक कादरी साहब, वो कल भी फैसल मस्जिद के दौरे पे गए थे और वहाँ पे इस बात को यकीनी बनाया था क्योंकि बहुत बड़ी मस्जिद है, तो एक मैसेज तो जा रहा है। तो मुसलसल इंगेजमेंट की ज़रूरत है। ऐसा नहीं है कि हम बेफ़िक्र हो जाएं, नहीं, हमने यकीनी बनाना है, हुकूमत ने भी यकीनी बनाना है। उलमाए किराम के लिए भी ये पैगाम है कि जब हुकूमत इस बात पे तैयार हो गई है कि बाकी दुनिया से मुख्तलिफ एक मुनफरिद हमारा एक रास्ता है, पाकिस्तान के अंदर तरीका है और ये जो एलामिया सामने आया है, तो अब उलमा की ज़िम्मेदारी बहुत बढ़ गई है। एक तरीका तो बड़ा अच्छा ये भी हो सकता है कि या तो उन दूर दराज के इलाकों में यहाँ से कुछ उलमा कराम भेज दिए जाएं कि जो वहाँ पर लोगों को बताएं, उधर के उलमा को आगाह करें इस सारी सूरत हाल से कि कितना ख़तरा हो सकता है अगर हम SOPs पर अमल ना करें, या वहाँ के लोगों को यहाँ बड़े शहरों में बुलाकर एक नशिस्त कराई जा सकती है। इस किस्म की भी चीज़ हो सकती है। ये तमाम बातें जो हैं ये हुकूमत के ज़ेर गौर हैं और मुकामी तौर पर अब मसलन सूबाई हुकूमत है, 18वीं तरमीम के तहत सूबाई हुकूमत के पास इख्तियारात हैं।
फिर सूबों के नीचे ज़िले हैं, फिर तहसील हैं, यूनियन कौंसल्स हैं। तो एक बड़ा अच्छा नेटवर्क है पाकिस्तान का, और मुझे उम्मीद है कि अगर फ़ालियत के साथ काम किया जाए तो ये पैगाम पहुंचाया जा सकता है। फिर जहाँ ऐसे इलाके हैं कि वह मसलन टेलीविज़न नहीं है या रेडियो की सहूलत भी बाज़ इलाकों में नहीं है, हर बंदे के पास या हर घर में रेडियो या टेलीविज़न होता भी नहीं, तो वहाँ मस्जिद तो ज़रूर होती है ना। तो अगर उस मस्जिद के इमाम को ऑन बोर्ड लाया जाए और उसको बताया जाए, और हर ज़िले में हर तहसील में ऐसे उलमा हैं कि जिनको ये हैसियत हासिल है कि वो मर्जा हैं। फिर हमारे बाज़ इलाकों में हमारी खानकाहें हैं, मशाइख हैं, वो भी ऑन बोर्ड हैं, और बड़े बड़े मशाइख जो हैं उनका भी इजलास हुआ और उन्होंने भी यकीन दहानी कराई है। तो इस तरीके से जो हमारा रिवायती एक नेटवर्क है, अगर उसको हम फ़ाल बनाएं तो मुझे उम्मीद है कि ये जो एलामिया है और ये जो 20 नुकात हैं इस पर पूरी तरह अमल हो जाए। अच्छा, इसमें एक और चीज़, जब मैं बहुत सारे लोगों से बात करता हूँ तो लोगों का मौक़िफ़ ये भी आता है कि हुकूमत जो है वो इब्तदाई तौर पर इस बात के लिए राज़ी नहीं थी कि मसाजिद को जो है वो इतना आम एक्सेस लोगों के लिए खोल दिया जाए, और यही था कि हम बंद रखेंगे, जैसे सारी दुनिया में बंद है वैसे पाकिस्तान में भी बंद रहेंगी, लोग अपने अपने घरों में इबादत कर सकते हैं, अल्लाह ताला का हुक्म भी यही है कि घर में इबादत करो। लेकिन फिर उलमाए कराम का एक प्रेशर बिल्डअप हुआ जिसके बाद फिर ये फैसला हुकूमत को मजबूरन लेना पड़ा। क्या ऐसा सिलसिला है? मैं चूँकि इस पूरे अमल में एक लिहाज से शरीक था तो मैं आपको असल सूरत हाल बताऊँ। 25 मार्च का जो एलामिया है वो भी आपके सामने है उलमाए किराम का। उसमें ये था कि अगर माहिरीन सेहत, तिब्बी माहिरीन की आरा की रोशनी में हुकूमत मुख्तदियों की तादाद महदूद करना चाहे तो उलमा मुज़ाहमत नहीं करेंगे। और ये एक बहुत बड़ी इज्तिहादी राय थी कि उन्होंने कहा कि जो लोग इस सूरत हाल में मस्जिद में नहीं आते उनको शरान माजूर तस्वर किया जाएगा, कोई गुनाह उनके ऊपर नहीं होगा और वो सवाब से महरूम नहीं होंगे। ये बहुत बड़ी बात थी। इसके बाद मेरा ख्याल ये है, जो मैंने देखा है, कि उलमा का इतना प्रेशर नहीं था लेकिन आवाम का प्रेशर था। हमने ये भी सूरत हाल देखी कि कराची के अंदर जब लॉकडाउन को सख्त कर दिया गया कि जी 12 बजे से 3 बजे तक लॉकडाउन बहुत सख्त होगा, लोग जी 11 बजे मस्जिद के अंदर आ गए। अब एक ऐसी सूरत हाल पैदा हो गई, हमारा मुल्क जो है इसके अंदाज लोगों के मुख्तलिफ हैं। हम बहरहाल एक जो हुकूमत है हमारी या जो मुआशरा है, निज़ाम है, हम किसी एक ऐसे निज़ाम के तहत नहीं रह रहे कि जहाँ पे एक मलिक है, एक सुल्तान है कि जिसका जो भी हुक्म हो वो हरफ आखिर हो, बादशाहत तो नहीं है। तो इस वजह से अवाम का बड़ा दबाव था और अवाम ये अजीब किस्म के सवालात कर रहे थे। अवाम का दबाव उलमा के ऊपर भी था। ऐसी भी मिसालें आईं कि दीवारें पलांग कर अवाम मस्जिद के अंदर आए। तो इस सूरत हाल में उलमा भी दबाव के तहत थे, हुकूमत भी ये सोच रही थी कि अब अगर हम बहुत ज़्यादा ज़बरदस्ती करेंगे तो इस बात का इम्कान है कि एक अमन व अमान की कैफियत पैदा हो जाए। तो ये एक ऐसा रास्ता निकाला गया कि जिसके ऊपर उलमा ने भी जिम्मेदारियाँ ली। ये उलमा की जिम्मेदारी, मौलाना तकी उस्मानी साहब और मौलाना मुफ्ती मुनीब रहमान साहब, अल्लामा शहनशाह नकवी साहब, जो जय्यद उलमा इकराम, और इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने भी अपने तौर पे जो हमारे रवाबित हैं उनको हमने यही बताने की कोशिश की कि अब ये सूरत हाल ऐसी है कि हुकूमत ने एक रास्ता दिया, एक गुंजाइश दी और तसादुम की कैफियत अब नहीं आ रही, तो अब ताउन का रास्ता इख्तियार किया जाना चाहिए। और ये बहुत बड़ा फतवा है। आज भी पोजीशन ये है, आज भी पोजीशन ये है कि मशवरा यही है कि आप होम वर्शिप की तरफ मजमा ना बनाए मसाजिद। बिल्कुल। और इन जय्यद उलमा ने खुद भी ये एग्जांपल सेट की है कि हम 50 साल से हमारी उम्र बड़ी है तो हम घर में नमाज अदा कर रहे हैं। अच्छा, मेरे ज़हन में दो बातें आती हैं। जो बात आपने की, ये बहुत बड़ा एक इज्तिहादी फैसला किया गया जिसके बाद फिर ये SOPs भी बने और सारी चीज़ें हुई। क्या पब्लिक का प्रेशर था तो उलमाए कराम का ये काम नहीं था कि लोगों को ये बताते कि नहीं, आपने मस्जिद में नहीं जाना है, बजाय इसके कि वो प्रेशर लेने की वजह से हुकूमत पर प्रेशर दें कि नहीं जी मसाजिद खोल दीजिए? क्या ये बेहतर किरदार ना होता उलमाए कराम का? क्योंकि ज़ाहिर है वो बड़े जय्यद उलमा हैं, बहुत रिस्पेक्ट करते हैं हम सब उनकी, लेकिन लोगों की तरफ से अगर एक प्रेशर आ रहा है कि नहीं जी मसाजिद खोली जाए और उसमें खदशा है कि भाई प्रॉब्लम होगी, बीमारी बढ़ेगी, तो उलमा का तो काम ये होना चाहिए, और लोगों की बात सुनते हैं, मानते हैं। अगर वो ये कहते हैं कि भाई नहीं, इस वक्त हमें नहीं करना चाहिए क्योंकि दीन ये कह रहा है कि लोगों की जान बचानी है हमें, तो फिर क्या ये मामला सही नहीं होता? मैं आपको बात बताऊं जी, आपको ये तो अंदाज़ा होना चाहिए कि हमने यहाँ पे अपने आवाम की जो तरबियत की है वो इत्मीनान बख्श तरबियत नहीं है। यानी हमने, एक है दीन का शऊर,
ایک ہے جذباتیت. ہم نے جذباتیت کو اس ملک میں فروغ دیا ہے، اور اصل جو دین کا شعور ہے، جو دین کی روح ہے، اس کی طرف ہم نے لوگوں کو لانے کی یعنی کوئی منظم کوشش نہیں کی. یہ بڑے مسائل ہیں، نصاب کا بھی مسئلہ ہے اور بھی ہمارے. اچھا، اب یہ عوام کی اتنی جذباتیت تھی، اور بالخصوص یہ تراویح میں آپ دیکھتے ہیں کہ ہمارے ایسے لوگ، اور یہ حقیقت ہے کہ سال بھر انہوں نے نماز کی طرف اتنی توجہ نہیں دی ہوگی، لیکن تراویح کے لیے وہ انتظار کرتے ہیں، اور ایک جذباتیت ہوتی ہے. اب اس جذباتیت کو یکدم مسجد سے یہ کہنا کہ آپ مسجدوں میں نہ آئیں، یہ سچی بات یہ ہے کہ جذباتی حوالے سے علماء کرام کے لیے بھی بہت مشکل کام تھا. اگر میں اس کو تھوڑا سا کھل کر کہہ دوں ڈرتے ڈرتے کہ کیا ہماری عوام جذبات میں اس حد تک آگے بڑھ چکی ہے کہ وہ حکومت کے بھی اور علماء کے بھی کنٹرول میں نہیں ہے؟ میں آپ کو جی بتاؤں، یہ تو ایسی بات ہے کہ یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، کہ ذاتی طور پہ میرا یہ خیال تھا کہ جب اس قدر جید علماء، جو کہ ہمارے لیے سچی بات یہ ہے کہ صاحبان سند ہیں، صاحبان حجت ہیں، میرا خیال یہ تھا کہ جب ان کا فتویٰ اور ان کا اعلامیہ آئے گا کہ اگر حکومت مقتدیوں کی، نمازیوں کی تعداد محدود کرنا چاہے تو حکومت ایسا کر سکتی ہے، اور ہم مزاحمت نہیں کریں گے. تو میرا خیال یہ تھا کہ تحصیل لیول تک، گاؤں لیول تک لوگ جو ہیں اس اعلامیے کا احترام کریں گے، اس کی خلاف ورزی نہیں ہوگی. ہمارے پاس اطلاعات ایسی آئیں کہ دیہاتی علاقوں میں، کچھ دور دراز کے شہروں میں اپنے ان بڑے بڑے علماء کے اس اعلامیے کی خلاف ورزی کی گئی. تو جب اس قسم کی ایک صورتحال ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے ذرا اثر نو اب اپنے، یعنی یہ ایک موقع ہمیں کرونا وائرس نے دیا کہ ہم اثر نو اپنے رویوں کا ایک جائزہ لیں، اور ہم دیکھیں کہ آنے والے سالوں میں، آنے والے دنوں میں ہم کس طریقے سے عوام کا جو شعوری لیول ہے اس کو ہم کیسے. سندھ حکومت کے حوالے سے اگر تھوڑی سی ہم بات کریں ناظرین، تو سندھ حکومت نے رمضان المبارک میں کاروبار کے لیے جو ہے ضابطہ کار تیار کر لیا ہے، جس کے تحت ماہ سیام میں پیر سے جمعرات صبح 9 سے 3 بجے تک کاروبار کی اجازت ہوگی. اب دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو مساجد میں نماز تراویح اور نماز جمعہ پر بھی وہاں پر پابندی ہے، اور ان نمازوں میں صرف مساجد کے عملے کو شریک ہونے کی اجازت ہے. سندھ حکومت کی اس ضابطہ کار پر کس طرح عمل درآمد کرا رہی ہے، بات کریں گے. ہمارے ساتھ ترجمان سندھ حکومت مرتضیٰ وہاب صاحب موجود ہیں. بہت شکریہ. السلام علیکم مرتضیٰ صاحب، رمضان مبارک ہو آپ کو سب سے پہلے تو. وعلیکم السلام، آپ سب کو بھی رمضان مبارک میری طرف سے. اچھا مرتضیٰ صاحب، یہ بتائیں کہ سندھ حکومت کے ضابطہ کار کے مطابق کون کون سے کاروبار ہیں اس وقت جو کن اوقات میں کس دن کھلے ہوں گے؟ ذرا ایک پکچر دکھا دیجئے لوگوں کو. شفا، اس میں ہوا یہ تھا کہ جو تاجر برادری تھی صوبہ سندھ کی، وہ وزیر اعلیٰ سندھ کے پاس آئی تھی، اور انہوں نے یہ ریکویسٹ کی تھی کہ آپ ہمیں بھی اجازت دیں فنکشن کرنے کی، اور ہم ایس او پیز اور جو ضابطۂ کار ہے اس کو عمل درآمد کرانے کے پابند ہوں گے. اس سلسلے میں ان کا جو تجاویز تھی، اس کے بعد وزیر اعلیٰ سندھ نے ایک کمیٹی تشکیل دی تھی ان کے ساتھ انگیج کرنے کے لیے اور ایس او پیز کو طے کرنے کے لیے. اور ایس او پیز فائنلی پھر طے کر دیے گئے تمام سٹیک ہولڈرز کے درمیان. وہ ایس او پیز میں بنیادی جو مقصد ہے وہ یہ کہ جو دکانیں یا جو تاجر اپنا آن لائن کام کر سکتے ہیں، ڈیلیوری اورینٹڈ کام کر سکتے ہیں، ان کو آپریٹ کرنے کی اجازت ہوگی. 9 to 3 وہ آپریٹ کر پائیں گے، اور منڈے ٹو تھرسڈے یہ کام کرنے کی ان کو اجازت ہوگی. تو یہ فیصلہ ان ایکسٹراڈنری حالات میں کیا گیا، چونکہ آپ سب سمجھتے ہیں کہ کرونا وائرس کی روک تھام کے لیے ہم سب کو پرو ایکٹیولی کام کرنے کی ضرورت ہے. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم جو تاجر برادری ہے وہ ریکویسٹ یہ کر رہی تھی کہ ہمیں اتنی بریدنگ اسپیس مل جائے کہ ہم اپنا دکان کھول سکیں، اور جہاں ہم آن لائن کام کر سکتے ہیں، ڈیلیوری کر سکتے ہیں، تو ہم وہ چیز کر سکیں. تو سندھ گورنمنٹ نے ان کی ریکویسٹ پر آمادگی کا اظہار کرتے ہوئے ایس او پیز ایشو کر دیے، اور انشاءاللہ منڈے سے یہ چیز سٹارٹ ہوگی. صحیح. اچھا، اب اس میں بھی ایک اور معاملہ یہ آ رہا ہے کہ جو کاروبار کرنے والے حضرات ہیں ان کی بات مانی گئی، لیکن جہاں پر مسجد کا اور تراویح کا معاملہ آتا ہے وہاں پر پابندی برقرار ہے. تو اس حوالے سے کچھ لوگوں کے کنسرنز آپ تک پہنچے ہیں؟ نہیں، دیکھیں سندھ، میں یہ واضح کرنا چاہوں گا کہ سندھ حکومت نے مساجد کے حوالے سے ڈے 1 سے جو بھی فیصلے کیے وہ فیصلے تمام سٹیک ہولڈرز کے ساتھ بات چیت کر کے کیے، اور آپ نے دیکھا کہ ملک بھر میں کمپیریٹیولی جو سب سے اچھی عمل درآمد ہے اس حوالے سے وہ صوبہ سندھ کے اندر ہوئی، اور ہم شکر گزار ہیں
عوام کا بھی اور ہم شکر گزار ہیں علماء کرام کا بھی کہ جنہوں نے بہت اچھے طریقے سے حکومت کا ساتھ دیا، اور یہ تمام فیصلے سندھ گورنمنٹ نے اپنے جو ایکسپرٹ ڈاکٹرز ہیں جو کہ فرنٹ لائن ہیں، جو کہ فیس کر رہے ہیں اس وبا کو، ان کی تجاویز پہ، ان کی ایڈوائس کو مد نظر رکھنے کے بعد یہ فیصلے کیے تھے۔ لیکن کنفیوژن یہاں پر آ جاتی ہے کہ وہ جو علماء کرام صدر مملکت کے ساتھ بیٹھ کر 20 نکاتی ایجنڈا طے کرتے ہیں وہ الگ ہیں، اور سندھ حکومت جن علماء سے بات چیت کر رہی ہے وہ الگ ہیں، ان سب کا الگ الگ موقف ہے کیا؟ دیکھیے، علماء کرام سے جو صدر مملکت کی بات ہوئی وہ تو بعد میں ہوئی ہے۔ سندھ حکومت نے جو ایس او پیز ایشو کیے تھے، جو فیصلے کیے، تو وہ پہلے نافذ العمل ہو گئے تھے، اور جو پچھلا فرائیڈے جو کل گزرا ہے اس کے اندر تو نیچرلی وہ پرانے کے جو فیصلے ہیں انہی کے اوپر عمل درآمد کیا گیا۔ میں آپ کو یہ ضرور گزارش کرنا چاہوں گا کہ تراویح کے حوالے سے جو علماء کرام، جو میرے پاس اطلاعات ہیں، جب صدر مملکت سے بھی علماء کرام کی بات ہوئی تھی تو وہاں کنسنسس تھا کہ چونکہ تراویح ایک فرض نماز نہیں ہے تو اس کے حوالے سے لوگوں کو یہ تاکید کی جا سکتی ہے کہ اگر وہ تراویح اپنے اپنے گھروں پر ادا کریں گے تو زیادہ بہتر طریقے سے کام ہو سکے گا۔ پر انفارچونیٹلی شاید وہ چیز مس کر گئے صدر مملکت اس تاریخ کو جب وہ 20 پوائنٹ ایشو کیے جا رہے تھے۔ لیکن میں یہ واضح کرنا چاہوں گا کہ وزیر اعلیٰ سندھ نے صدر مملکت سے مشاورت کی، صدر مملکت کو انہوں نے اس بات پر آگاہ کیا، اور صدر مملکت نے پھر جو پچھلا تھرسڈے تھا اس پہ ایک کلیریفیکیشن ایشو کی کہ اگر حکومت چاہے تو اس کے اوپر کس طریقے سے عمل درآمد کرا سکتی ہے۔ تو اس پیس کو مد نظر رکھتے ہوئے، اس فیصلے کو مد نظر رکھتے ہوئے سندھ حکومت نے تراویح کے حوالے سے بھی یہ فیصلہ کیا ہے۔ اور میں آپ کے چینل کے توسط سے اس بات پر زور دینا چاہوں گا کہ حکومت کوئی بھی فیصلہ کر لے، جب تک عوام اس فیصلے کو اون نہیں کرے گی، میں سمجھتا ہوں کوئی حکومت بھی اس کو عمل درآمد زبردستی نہیں کرا سکتی۔ اور میں سمجھتا ہوں عوام کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے حکومت کا جو یہ مشکل فیصلہ ہے وہ عوام کے بہترین مفاد میں ہے، ساتھ دینا چاہیے عوام کو۔ بالکل سپورٹ کرے گی عوام، اگر کھل کے حکومت کے ساتھ اس چیز کے اوپر کھڑی ہوگی تو میں سمجھتا ہوں ہم صرف اپنے آپ کو بھی، اپنے چاہنے والوں کو، اپنے بڑوں کو، اپنے بچوں کو اس وبا سے بچا پائیں گے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ مرتضیٰ وہاب صاحب، وقت دیا آپ نے۔ قبلہ صاحب، آپ کی طرف وہ جو آخری سوال جو میں چھوڑ کر گیا تھا، پاکستان میں اجتہاد کا حق کس کو حاصل ہے؟ وہ علماء کرام جو مختلف تنظیموں کے سربراہ ہیں، مختلف مسالک، مختلف طبقہ فکر سے تعلق رکھتے ہیں، یا پھر اسلامک آئیڈیالوجی کونسل، یا پھر کوئی اور؟ بالکل، کوئی باضابطہ اس سلسلے میں طریقہ کار تو وضع نہیں کیا گیا کہ اجتہاد کا حق کس کو حاصل ہے۔ کچھ ممالک میں باقاعدہ ایک مفتی اعظم ہوتا ہے یا افتاء بورڈ ہوتا ہے، پاکستان میں اس قسم کا نظام نہیں ہے۔ قانون سازی کے حوالے سے ذمہ داری اسلامی نظریاتی کونسل کی ہے، لیکن اجتہاد کے حوالے سے ہمارے جیسے معاشروں میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ ایک بہت بڑے عالم کا ایک فقرہ میں نے پڑھا کہیں، اور وہ بہت مجھے اچھا لگا۔ اس نے کہیں پہ لکھا ہے، بہت بڑے عالم نے، کہ اجتہاد آج کے دور میں کیا نہیں جاتا، ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، اب یہ ایک بہت ہی یعنی جامع، انہوں نے پاکستان کے حوالے سے بات لکھی تھی عمومی طور پہ ہم جیسے معاشروں کے اندر۔ اب مثلاً یہ ہے کہ عمومی طور پہ آپ دیکھیں تو ہمارے لیے تو حکم یہ ہے کہ آپ نماز میں قریب کھڑے ہوں۔ جی بالکل، لیکن اس وقت کچھ صورتحال ہے، اس میں علماء کرام ہم سے یہ کہتے ہیں کہ آپ 6 فٹ کے فاصلے پہ کھڑے۔ بالکل صحیح۔ اچھا، جماعت کی جو اہمیت ہے کہ ہمارے پاس رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہیں کہ جو لوگ باجماعت نماز میں نہیں آتے، میرا دل چاہتا ہے کہ ان کے گھروں پہ جا کے ان کے گھروں کو، لیکن یہاں پہ اب ہمیں یہ کہا جا رہا ہے کہ بہتر یہ ہے کہ آپ ہوم ورشپ کی طرف۔ لیکن کیا یہ بہتر نہیں ہوگا کہ ہم ایک ایسی باڈی بنائیں کہ جس کے اندر یہ اجتہاد کے معاملے وہ ڈیل کرے، تاکہ پھر یہ کیوس نہ ہو کہ صوبہ اپنی طرف سے کوئی کام کر رہا ہے، کچھ علماء کچھ کہہ رہے ہیں، کوئی علماء کچھ کہہ رہے ہیں، رمضان ایک صاحب جو ہے وہ پہلے شروع کر لیتے ہیں ہمیشہ، باقی پوری قوم بعد میں شروع کر رہی ہوتی ہے، تو جو لوگ پھر اس پر عمل نہ کریں ان کو ریپریمانڈ کیا جائے؟ کیا ایسی ضرورت نہیں ہے؟ یہ ایک ہے، اس کی ضرورت تو ہے کہ ایک ڈیبیٹ کے بعد کوئی اس کی ایک صورت بنا لی جائے، ایک افتاء بورڈ بنایا جائے، اور پھر اس کی کوئی سرکاری حیثیت بھی ہو۔ لیکن اس وقت ہمارے اندر جو ایک سوچ کا ایک تنوع قسم کی ہے اور ایک اختلاف رائے ہے معاملات پہ، تو اب تک ہم نے کوئی ایک اجتماعی موقف اس پہ نہیں بنایا۔ اتنا ہے کہ سن 73 کے آئین میں چیپٹر 9 میں اسلامی نظریاتی کونسل کو یہ مینڈیٹ دیا گیا ہے کہ قرآن و سنت کی روشنی میں قانون سازی کے حوالے سے اور معاشرے کو اسلامی فریم ورک کے اندر لانے میں حکومت کو تجاویز پیش کرے۔
بہت شکریہ قبلہ ایاز صاحب. ضرورت ہے اس چیز کی اور ہماری دعا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی طریقے سے یہ ضرورت ہماری پوری کروائے کہ ہمارے پاس بھی ایک ایسا بورڈ ہو جو کہ اجتہاد اور اس طرح کے تمام فیصلوں کو کر سکے اور امپلیمنٹ کروا سکے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں.